पाकिस्तानी टीवी इंडस्ट्री की हर दिल अजीज फनकारा जिसने अपने फन से पूरी दुनिया से दाद समेटी, जिसके चाहने वाले आज भी लाखों की तादाद में हैं, वन एंड ओनली उस्मा गिलानी जी। तुम्हारे अब्बू बहुत अच्छे, बहुत धीमे बेटे, बहुत हिम्मत वाले। हाँ बेटा वो बहुत अच्छे हैं। उस्मा गिलानी जी का शुमार इंडस्ट्री के टॉप लेजेंड और मजे हुए फनकारों में होता है। बहुत ही ग्रेसफुल पर्सनैलिटी जिस पर हमेशा अरूज रहा, आज भी जिंदा है, तंदुरुस्त है और बहुत ही खुशहाल लाइफ गुजार रही हैं। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में रहती हैं। कभी कभार पाकिस्तान आती हैं। पिछले तकरीबन 6 सालों से मुल्क से बाहर है क्योंकि बच्चों की शादियां कर दी। बेटा ऑस्ट्रेलिया में था और बेटियां भी दूसरे मुल्कों में, लेकिन दिल आज भी पाकिस्तान के साथ धड़कता है। पाकिस्तान की आजादी के मौके पर उस्मा जी पाकिस्तान एम्बेसी गईं। वहां पाकिस्तान की आजादी का दिन मनाया और पाकिस्तान की सरबुलंदी और खुशहाली के लिए दुआ की। उस्मा गिलानी जी ने पाकिस्तान के लिए क्या कहा? 14 अगस्त शुक्राने का दिन तो है कि अल्लाह ने हमको आजादी के बाद एक खूबसूरत जमीन का खिता अता किया। शुक्राने के साथ साथ दुख और सोच भी है कि क्या अल्लाह के इस तोहफे को हमने संभाला भी? 76 साल किसी मुल्क की तारीख के लिए कम नहीं होते। अब तक हमको बामे अरूज पर होना चाहिए था और हमारे सर दुनिया के सामने फख्र से बुलंद होने चाहिए थे। आज के दिन आंख से निकले आंसुओं की 2 किस्में होती हैं, अल्लाह का शुक्र और सद अफसोस कि अल्लाह की नेमत और तोहफे की हमने कदर ना की। अल्लाह करे हमारी आने वाली नस्ल फख्र से सर बुलंद करके 14 अगस्त शान और खुशहाली से मनाए। उस्मा गिलानी जी हमेशा पाकिस्तान के लिए फिक्रमंद रहती हैं, बल्कि हर पाकिस्तानी जो दूसरे मुल्कों में जाकर रहता है वो पाकिस्तान के लिए फिक्रमंद होता है। अगर उस्मा आपा के कैरियर और जाती जिंदगी पर नजर डाली जाए तो ये मालूम होता है औरत को भी तो एक ही जिंदगी मिलती है ना, वो किधर जाए? उसको भी तो तवज्जो चाहिए। क्या वो सिर्फ इसलिए है कि कुर्बानियां दे देकर मर जाए और मानने वाला कोई ना हो? चाहिए बेटा, चाहिए, जरूर चाहिए, मोहब्बत करने वाला चाहिए। कि 1945 को मेरठ इंडिया में एक मुअज़्ज़ज़ घराने में पैदा हुई। ननियाल और ददयाल दोनों का ताल्लुक हिंदुस्तान से था। वालिद सरकारी ऑफिसर थे जिनकी पोस्टिंग बहावलपुर में थी। पाकिस्तान के बाद यह खानदान बहावलपुर आ गया। वहीं से उस्मा गिलानी ने तालीम हासिल की। उस्मा गिलानी अभी 11 साल की थी कि वालिद को अचानक हार्ट अटैक हुआ और वो रुखसत हो गए। हालांकि उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 48 साल थी। वालिद की वफात के बाद काफी मुश्किलात का सामना किया। ये टोटल 6 बहन भाई थे। चचा आर्मी में कैप्टन थे। चचा ने ही अपने भाई के बच्चों को संभाला और उनकी परवरिश की। उस्मा गिलानी को बचपन ही से ये एहसास था कि वो खुद कुछ करे। वो नहीं चाहती थी कि अपने चचा पर ज्यादा बोझ डाला जाए। पढ़ने लिखने के साथ साथ अदाकारी का भी शौक पैदा हुआ। मारूफ अखबार जंग के लिए मुख्तलिफ कहानियां लिखनी शुरू कर दी। अभी उम्र बहुत कम थी कि चचा ने उस्मा गिलानी की शादी का फैसला किया। वो चाहते थे कि वो इस जिम्मेदारी को अच्छे तरीके से और जल्द अदा करे। अनायत नामी एक बैंक मैनेजर से रिश्ता पक्का कर दिया। हालांकि लड़का उस्मा गिलानी से 15 साल बड़ा था। उस्मा गिलानी ने भी अपने चचा की बात मानते हुए हाँ कर दी और यूं उसकी शादी हो गई। शादी के बाद लाहौर शिफ्ट हो गए। दोनों मियां बीवी ने बहुत ही पुरसकून और खुशहाल जिंदगी गुजारी। उस्मा गिलानी के शोहर ने उसे हर किस्म की आसाइश दी, हर सहूलत दी, उसे मुकम्मल आजादी दी। यही वजह थी कि उस्मा गिलानी भी अपने शोहर से बेहद अटैच हो गई। दोनों का रिश्ता मिसाली रहा। शादी के बाद भी पढ़ाई जारी रखी। शोहर ने उस्मा गिलानी को पढ़ाया लिखाया। फिर उस्मा गिलानी ने अपने शोहर से अदाकारी में जाने के लिए इजाजत मांगी, जिस पर शोहर ने उससे वादा लिया कि वो उसकी इज्जत का हमेशा ख्याल करेगी। उस्मा गिलानी ने अपने शोहर की इज्जत को मुकद्दम रखते हुए टीवी ड्रामों में एंट्री की। पहले ड्रामे का नाम था किला कहानी, जो कामयाब हो गया। इसी ड्रामे से पहचान मिली। फिर 1979 में अमजद इस्लाम अमजद का तहरीर करदा ड्रामा सीरियल वारिस का भी हिस्सा बनी, जिसमें चौधरी गुलाम अली की बीवी का किरदार निभाया। उस्मा गिलानी जी को सही मायनों में इसी ड्रामे ने बामे अरूज तक पहुंचाया। यहाँ से शुमार इंडस्ट्री के कामयाब फनकारों में होने लगा और इसी ड्रामे ने पीटीवी के नए दौर का आगाज किया। ड्रामा सीरियल वारिस एक मास्टर पीस था। इसमें काम करने वाले हर फनकार ने शोहरत की बुलंदियों को छुआ। क्या नाम है? आपको कैसे मिल गया? जी, ये खत सीमी की अम्मी को भेजा गया है और कोई शख्स फर्रुख बनकर अजीब बेहुदा किस्म के टेलीफोन भी करता रहा। समझ में नहीं आ रही बात। और इसके बाद उस्मा आपा ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। उस्मा गिलानी की चंद खूबियां
جس نے انہیں اس مقام تک پہنچایا۔ وہ خوبیاں تھی وقت کی پابندی، معیاری کرداروں کی سلیکشن اور تھوڑی بہت سخت مزاج بھی تھی۔ یہ دور خالدہ ریاست روحی بانو اور عظمیٰ گیلانی جی کا تھا۔ جب پی ٹی وی کی جانب سے عظمیٰ گیلانی کو بیسٹ ایکٹریس کا ایوارڈ دینے کا موقع آیا تو تب معلوم ہوا کہ عظمیٰ گیلانی کے ساتھی اداکارہ طاہرہ نقوی کو کینسر ہو چکا ہے اور اس کی حالت کافی خراب ہوتی جا رہی ہے، جس پر پی ٹی وی کی انتظامیہ نے فیصلہ کیا کہ اس سال اگر یہ ایوارڈ عظمیٰ گیلانی کے بجائے طاہرہ نقوی کو دے دیا جائے تو اس کی حیاتی میں ہی وہ اپنی اس کامیابی کو دیکھ لے گی۔ پی ٹی وی انتظامیہ نے عظمیٰ گیلانی سے رابطہ کیا اور ان سے مشورہ کیا، جس پر عظمیٰ گیلانی نے نہ صرف اس بات پر رضامندی کا اظہار کیا بلکہ خود کوشش کر کے طاہرہ نقوی کو خود کی جگہ ایوارڈ دینے کے لیے نامزد کیا، اور یوں طاہرہ نقوی کو اس کی حیاتی میں ہی ایوارڈ سے نواز دیا گیا۔ اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا، طاہرہ نقوی کا کچھ ہی عرصے بعد انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد عظمیٰ گیلانی کو حکومت پاکستان کی جانب سے پرائیڈ آف پرفارمنس کے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ 80 اور 90 کی دہائی عظمیٰ گیلانی کے عروج کا دور تھا، اور اسی عروج کے دور میں عظمیٰ گیلانی کو معلوم ہوا کہ اسے بھی ساتھی فنکارہ طاہرہ نقوی اور خالدہ ریاست کی طرح کینسر جیسی جان لیوا مرض ہو چکی ہے، جس پر عظمیٰ گیلانی نے پریشان ہونے کے بجائے اس کے خلاف جنگ کرنے کا تہیہ کیا، اور اس بات پر ہمت اشفاق صاحب نے پیدا کی۔ اشفاق صاحب کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں، اور اس خطرناک بیماری کے خلاف جنگ کرنے کی ہمت اشفاق احمد صاحب نے اس کے اندر پیدا کی، جو کہ کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں۔ انہوں نے عظمیٰ گیلانی کو باور کروایا کہ وہ ہر مشکل کو نہ صرف فیس کر سکتی ہے بلکہ مکمل قابو پانے کی بھی صلاحیت رکھتی ہے، اور بالآخر کینسر جیسی جان لیوا مرض کو ہرانے میں کامیاب ہو گئیں۔ جب تندرست ہو گئی تو اپنی زندگی کینسر کے مریضوں کے لیے وقف کر دی۔ آج بھی شوکت خانم کینسر ہاسپٹل کے ساتھ اعزازی طور پر وابستہ ہے، کینسر کے متعلق آگاہی مہم کا حصہ بنتی ہیں اور مختلف NGOs کے ساتھ کام کرتی ہیں۔ عظمیٰ جی کے ماشاءاللہ 3 بچے ہیں، جن میں 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا۔ بیٹے کو بہترین پڑھایا لکھایا اور پھر اس کی شادی کر دی۔ شادی کے بعد بیٹا آسٹریلیا شفٹ ہو گیا اور 2016 میں شوہر عنایت کا بھی انتقال ہو گیا۔ شوہر کے انتقال کے بعد عظمیٰ گیلانی نے اپنے بیٹے کے پاس آسٹریلیا جانے کا فیصلہ کیا۔ بیٹے نے والدہ کو اپنے پاس بلایا، ٹی وی اسکرین کو خیر بات کہہ دیا۔ عظمیٰ جی کے مشہور ڈراموں میں ڈرامہ سیریل وارث، نشیمن، دہلیز، پناہ، فراق، مریم من سلوہ، کنارہ مل گیا ہوتا، عشق آتش اور اس کے علاوہ بھی بے شمار ڈرامے شامل ہیں۔ عظمیٰ آپا اپنے بیٹے کے ساتھ آسٹریلیا میں رہتی ہیں، پچھلے چند سالوں سے لگاتار آسٹریلیا میں ہیں، پاکستان چکر نہیں لگایا۔ خیر ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک پاکستان کے سینئر اور لیجنڈ فنکارہ کو صحت و تندرستی عطا کرے اور انہیں ہمیشہ خوش و آباد رکھے۔ دوستو، اگر آپ عظمیٰ جی کو کچھ کہنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک، شیئر اور ہمارا چینل بھی سبسکرائب کر دیں۔ اگر آپ پرانے دیگر لیجنڈ فنکاروں کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں پاکستانی ایکٹرز بایوگرافی، ٹاپ لالی ووڈ سٹوریز اور فیمس پرسنالٹیز کے نام سے مختلف پلے لسٹوں کے لنک دیے گئے ہیں، جن پر کلک کر کے آپ یہ تمام ویڈیوز وہاں پر دیکھ سکتے ہیں، جن کے تھم نیل آپ اس وقت سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ ملتے ہیں دوبارہ بہت جلد، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔